सामईन कराम, आप सुन रही हैं एक दिलचस्प और जराइम की दुनिया की हैरतनाक कहानी जिसका नाम है हीरे का जिगर। ये इस सिलसिले की किस्त नंबर 8 है। मुझे उम्मीद है आपको मेरी ये काविश पसंद आ रही होगी। आपने अगर अभी तक मेरा चैनल कहानी घर सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि आने वाली हर नई कहानी की इत्तला बर वक्त आप तक पहुंच सके। बरसरे इक़्तिदार पार्टी ने जेदे के गिरोह से हज़्ब इख्तिलाफ का इतना बड़ा जलसा तबाह करवा कर सियासी मैदान में बहुत बड़ी कामयाबी हासिल कर ली। जिस साबिक सफ़ीर ने जेदे के ज़रिए यह कामयाबी हासिल की थी, उसे सदर ममलिकत ने एक वज़ारत बतौर इनाम दे दी और जेदे को इनाम के तौर पर दिन दहाड़े ताले तोड़ने, रातों को लूट मार और जो जी में आए करने की खुली छुट्टी मिल गई। पुलिस बरसरे इक़्तिदार पार्टी के हुक्म की पाबंद थी। सिर्फ कराची में नहीं, सारे मुल्क में जराइम की ऐसी भरमार हो गई जैसे मुल्क से कानून उठ गया हो। जिनके घर लुटते थे और जिनकी जेबें कटती थीं, वो थानों को दौड़े जाते और सर झुकाते हुए वापस आ जाते थे। थानेदार उनकी रिपोर्टें दर्ज करने के बजाय उनसे ऐसी जिरह करते थे जैसे उन लोगों ने खुद ही अपने घरों में चोरी की हो। कोई रिपोर्ट दर्ज नहीं होती थी, कोई पर्चा चाक नहीं होता था। राह जाते लोगों के कत्ल तक के केस गोल हो जाते थे। हज़्ब इख्तिलाफ के जलसे की नाकामी इस वजह से भी बहुत बड़ी शिकस्त थी कि कारपोरेशन के इंतखाबात होने वाले थे। कहा तो ये जा रहा था कि कारपोरेशन के इंतखाबात गैर सियासी होंगे और सियासी पार्टियों का उनके साथ कोई ताल्लुक नहीं होगा। लेकिन ये मार्का सियासी पार्टियों का ही था। आम इंतखाबात का तो कोई जिक्र ही नहीं करता था, ना सदर ममलिकत आम इंतखाबात के हक में था। चुनाचे पार्टियां बलदियाती इंतखाबात के जरिए अनान हकूमत संभालने के जतन कर रही थी। जेदे के गिरोह ने हज़्ब इख्तिलाफ का जलसा दरहम बरहम किया तो अब हज़्ब इख्तिलाफ की सबसे बड़ी पार्टी के लीडर सिर्फ कराची के नहीं बल्कि पाकिस्तान भर के नामी गरामी गुंडे मैदान में लाने की कोशिश कर रही थी। मुल्क की सियासत जो दरअसल इक़्तिदार की जंग थी, बड़ी तेजी से रंग बदल रही थी और खून रेस किस्म के फैसला कुन मरहले में दाखिल हो रही थी। मैदान में हर ओछा हथियार इस्तेमाल हो रहा था। पहले तो जलसों में नारेबाज किराए पर बुलवाए जाते थे, अब हाजरीन भी मुआवजे पर आने लगे। बेरोजगारों और आवारा गर्दों को जरिया मुआश मिल गया और पेशावरों के वारे न्यारे हो गए। चंद महीनों के बाद कारपोरेशन का इलेक्शन लड़ा गया, जो सही मायनों में लड़ा गया। पोलिंग स्टेशनों पर उन्हीं का बोलबाला था जिनके पास पिस्तौल और चाकू थे। पर्चियां रुपयों से भी और धमकियों से भी ली गईं और बेशतर वोटर घरों में दुब के बैठे रहे, लेकिन उनकी पर्चियां बक्सों में पहुंच गईं। कराची के अवाम उस मसम रेज़म पर बहुत सटपटाए लेकिन कुछ भी ना कर सके। वक्त अवाम की तमन्नाओं और आरजुओं को कुचलता तेजी से गुजरता चला गया। शहर में जराइम और ज्यादा बढ़ गए। बलदियाती इंतखाबात में जो लोग कामयाब हुए थे, वो जराइम में इजाफे के जरिए पैदा कर रहे थे। जराइम का इंसदाद उनकी फितरत के खिलाफ था। वो लड़ाई, मार कुटाई और गुंडागर्दी के जरिए कामयाब हुए थे। अब कारपोरेशन के इजलासों में भी गुंडागर्दी जारी रखे हुए थे। 6 महीने गुजर गए। इन 6 महीनों के दौरान जेदा 3-4 मरतबा बूढ़े मौसीकार के यहाँ गया। हस्बे मामूल सितार सुनी, बातें की, बातें सुनी और एक रात वो वहीं सो गया, लेकिन पोप फटते ही हड़बड़ा कर उठा और बूढ़े को सोता छोड़कर यूं अपने घर की तरफ भाग खड़ा हुआ जैसे उससे किसी ने कह दिया हो कि तेरे मकान को आग लग गई है। इतनी सवेरे उसे टैक्सी मिली, ना कोई और सवारी। वो तेज कदम चलता गया और सुबह का उजाला निखरने से जरा पहले घर पहुंच गया। लड़के ने दरवाजा खोला तो वो उसी तेजी से अपने कमरे में गया। नाज और बच्चा सोए हुए थे। जेदा रुक गया और उसका दिल बैठने लगा। उसने यूं महसूस किया जैसे वो नींद में चलता रहा है और आंख खुल गई है। उसे कोफ्त सी हुई कि वो क्यों भाग आया था। किसकी खातिर उसने इतना तवील रास्ता पैदल तय किया था? नाज की खातिर? बच्चे की खातिर? वो बेचैन सा होने लगा और सर झुकाते पलंग तक गया, लेटा और सो गया। बच्चा अब बैठता भी था, हाथों और घुटनों के बल चलता भी था और सहारा लेकर खड़ा भी हो जाता था। घर में अब कोई चीज उसकी दस्तरस से महफूज नहीं थी। रींगते सिरकते सहन और बरामदे में घूम फिर आता था। नाज सितार लेके बैठती तो वो सितार पर झपटे मारने लगता था।
وہ ستار کہیں اونچی جگہ جا رکھتی تو وہ چیخ چیخ کر برا حال کر لیتا تھا۔ 2 بار اس نے تار توڑے تھے اور ایک بار تار سے اپنی انگلی کاٹ لی تھی۔ جیدا شام تک نہ جاگتا، لیکن وہ چونک کر جاگ اٹھا، دیکھا بچہ اس کے منہ پر ننھے ننھے تھپڑ مار رہا تھا اور چیخ چیخ کے ہنس رہا تھا۔ ناز کمرے میں نہیں تھی۔ جیدے نے لپک کر بچے کو اٹھایا اور اپنے سینے پر لٹایا، لیکن بچہ لیٹنے کے موڈ میں نہیں تھا۔ اس نے جیدے کے سینے پر کودنا شروع کر دیا۔ ننھے کی بندروں جیسی حرکتوں پر جیدہ پہلے مسکرایا، پھر کھل کر ہنسا، لیکن اپنی ہی ہنسی کی آواز پر چونک اٹھا۔ پھر یوں ادھر ادھر دیکھنے لگا جیسے وہ خود نہیں کوئی اور ہنسا تھا۔ اس کی نگاہیں ہنسی کی بھٹکتی گونج کا تعاقب کر رہی تھیں۔ وہ جھنجھلایا، لیٹے لیٹے بچے کو فرش پر بٹھا کر اٹھا اور باہر کو چل پڑا۔ اس کا دل بے طرح دھڑک رہا تھا۔ اس سے پہلے اس کا دل کبھی یوں نہیں دھڑکا تھا۔ قتل اور ڈاکے کے وقت بھی اس کا دل یوں نہیں دھڑکا کرتا تھا۔ اس نے تو کبھی محسوس ہی نہیں کیا تھا کہ اس کے سینے میں دل ہے جو دھڑکتا ہے۔ ناشتہ نہیں کرو گے؟ اس نے گھوم کر دیکھا۔ ناز ہاتھ میں ٹرے اٹھائے برآمدے میں کھڑی تھی۔ نہیں، جیدے نے کہا، میں باہر جا رہا ہوں، اور وہ دروازے کی طرف چل پڑا۔ اسے بچے کی چیخ سنائی دی۔ اس نے گھوم کر دیکھا، بچہ ہاتھوں اور گھٹنوں کے بل اس کی طرف بھاگا آ رہا تھا اور رو رہا تھا۔ جیدہ لوٹ آیا اور لپک کر بچے کو اٹھا لیا۔ بچہ چپ ہو گیا اور ایک ہاتھ سے اس کا ایک کان اور دوسرے ہاتھ سے اس کی ناک پکڑ لی۔ جیدے کے سارے وجود میں مسرت اور پیار کی لہر دوڑ گئی۔ اتنے میں ٹیپو کمرے میں آیا، بولا، استاد، وقت ہو رہا ہے، ادھر چلنا ہے۔ جیدے کو یاد آ گیا کہ انہیں ایک خاص پروگرام پر جانا تھا جہاں اس کی موجودگی لازمی تھی، لیکن بچہ اس کی گود میں بیٹھا تھا اور وہ چمچ سے بچے کو چائے پلا رہا تھا۔ ٹیپو نے جب اسے کہا کہ وقت ہو رہا ہے تو جیدے کو صدمہ سا ہوا، جیسے اسے حسین خواب سے جگا دیا گیا ہو۔ مجھے ضرور لے چلو گے؟ جیدے نے ایسی آواز میں کہا جس میں بے بسی اور مایوسی تھی۔ تم ہی چلے جاؤ، تمہیں معلوم ہی تو ہے کیا کرنا ہے۔ ٹیپو کے ماتھے کے شکن گہرے ہو گئے اور اس کی آنکھیں سکڑ گئیں۔ اس نے جیدے کو ایسی نگاہوں سے دیکھا جس میں احتجاج بھی تھا، شکوہ بھی۔ اس کی سکڑی ہوئی نگاہیں اور ماتھے کے شکن بازبان خاموشی کہہ رہے تھے، تم نے کبھی یوں تو نہیں کہا تھا استاد۔ یا شاید وہ اپنے استاد سے کہنا چاہتا تھا کہ تم کبھی یوں بے بس اور مایوس تو نہیں ہوئے تھے۔ ٹیپو کچھ کہے بغیر کمرے سے نکل گیا۔ ناز ٹیپو کے تیور بھانپ گئی۔ چلے جاؤ نا، ناز نے سنجیدگی سے کہا، یا تو چھوڑ دو اس دھندے کو اور شریفوں کی زندگی بسر کرو۔ ممکن نہیں تو دوستوں سے یوں تو نہ بگاڑو، وہ بلانے آیا اور تم نے ٹال دیا۔ جیدے نے ناز کو دیکھا، اس کے چہرے پر حسین سی متانت تھی۔ اسے یوں لگا جیسے اس کا ہر فیصلہ ناز ہی تو کیا کرتی ہے اور وہی اس کے لیے سوچا کرتی ہے۔ ایسے میں اسے ناز کے حسن میں تقدس کی سی جھلک نظر آئی۔ اس نے بچے کو پلنگ پر بٹھایا، چائے کی پیالی پی اور بغیر بات کیے باہر نکل گیا۔ منا اور ٹیپو ابھی دور نہیں گئے تھے، جیدے نے انہیں جا لیا اور ٹیپو کے کندھے پر بھرپور تھپڑ مار کر بولا، کیوں پٹھے؟ منہ بسور کے چلے آئے تھے؟ میں تو ذرا مذاق کے موڈ میں تھا۔ استاد، ٹیپو نے غسیلی سی سنجیدگی سے کہا، اس چھوکری کو چلتا کرو ورنہ کراچی میں پٹ جاؤ گے، تمہارے بال کے تمہارے سر چڑھ کودیں گے۔ جیدے نے کھل کر کہا لگایا اور بولا، تم پاگل ہو ٹیپو۔ اب کہ وہ اپنے کہے پر نہ چونکا۔ یہ اس کی اپنی دنیا کا کہا تھا، جس میں جرم کا خمار تھا، گناہ کی لذت تھی، اور جس میں انسانی جذبات کا ذرا بھر دخل نہیں تھا۔ تھوڑی ہی دیر پہلے کمرے میں وہ اپنی جس ہنسی پر ٹھٹک گیا تھا، وہ دوسری دنیا کی ہنسی تھی۔ اس دنیا کی ہنسی جس میں اس کی روح تشنا اور دل پیاسا ہوتا ہے۔ جیدے کی سرگرمیوں میں سیاسی جرائم روز بروز بڑھ رہے تھے۔ اخلاقی جرائم کی رفتار تو پہلے ہی بہت تیز تھی۔ اس کا گروہ اور ہر وہ گروہ جسے پشت پناہی حاصل تھی، دن دہاڑے ڈاکے ڈال رہا تھا۔ چلتی بسوں میں جیبیں کٹ رہی تھیں، گرفتاریاں بھی ہوتی تھیں اور عدالتوں میں مقدموں کے انبار لگے جا رہے تھے۔ جیدے کو ادھر بھی توجہ دینی ہوتی تھی۔ سیاسی اکھاڑے کی بھاگ دوڑ الگ تھی، حریف پارٹیوں کی بھی جاسوسی کرنی ہوتی تھی۔ چنانچہ اس نے رات کے پروگرام منے اور ٹیپو کے سپرد کر دیے تھے۔ وہ دونوں بھی کم استاد نہیں تھے، بچپن کے جرائم پیشہ تھے۔ ٹیپو نے 16-17 برس کی عمر میں حیدرآباد کے گرد و نواح میں 1 سال تنے تنہا راہزنی کی تھی، اور منے کو تو ممبئی کے استادوں نے پالا پوسا تھا۔ جیدے کو ان پر مکمل بھروسہ تھا۔
सियासी और इखलाकी जराइम में वक्त उड़ा जा रहा था। नित नई सियासी पार्टियां जन्म ले रही थीं, नए महाज कायम हो रहे थे, नए हरबे इस्तेमाल हो रहे थे, पुरानी शराब नई बोतलों में पेश की जा रही थी, अवाम की आंखों में नई से नई धूल झोंकी जा रही थी और जलसों, हंगामों, बयानों और किराए के नारों के गुल गपाड़ों में अवाम की सिसकियां और फरियाद सिर्फ दब कर रह गई थीं। जेदे का दिन तो भाग दौड़ में गुजर जाता था, लेकिन शाम होते ही वो ऐसी बेकली महसूस करने लगता जो उसने पहले कभी महसूस नहीं की थी। एक शाम वो थका मांदा बूढ़े मौसीकार के यहाँ चला गया, सरूद पर 3 नगमे सुने और वहीं लेट गया। आंख खुली तो सूरज तलू हो रहा था। वो यूं तड़प कर उठ बैठा जैसे किसी पारसा से भूले भटके या नीम गशी की कैफियत में कोई गुनाह सरजद हो गया हो। वो बूढ़े से बात किए बगैर बाहर निकल गया और अपने जमीन दोज गर्दाब में बह गया। दिन गुजर गया और शाम को उसने वो ही बेकरारी महसूस की जो कल की थी। चर्च भरे 3 सिगरेट पी डाले, मगर बेकरारी बढ़ती ही गई। एक अड्डे पर जाकर 2 बाजी फ्लैश खेली, आधी बोतल विस्की पी ली, मगर जहनी कैफियत पर जरा भर असर न हुआ। रात का दूसरा पहर था। जेदा अड्डे से निकला, उसे यकीन हो चला था कि वो रात भर सो नहीं सकेगा। वो बाली के यहाँ रात गुजारने की खातिर नेपियर रोड की तरफ चल पड़ा। चंद ही कदम चला था कि उसके करीब एक टैक्सी आ रुकी। उस्ताद, टैक्सी से आवाज आई, कहाँ टांगें घसीट रहे हो, बैठो पहुंचा दूं। कौन हो भाई? जेदे ने झुककर ड्राइवर को देखा और बोला, ओह, तुम हो, चलो भाई। टैक्सी चलती रही। वो ड्राइवर के साथ बातें करता रहा और नेपियर रोड बाली के पास जाने के बजाय अपने घर पहुंच गया। अंधेरे में ही पलंग पर बैठा लेट भी गया, लेकिन दिल और ज्यादा बेचैन हो गया। जरा देर करवटें बदलीं, आखिर उठकर लालटेन जलाई, देखा नाज और बच्चा सोए हुए थे। जेदे के रगो रेशे में ठंडा सा सुकून सरायत करने लगा, जैसे बुखार की तपिश खुशगवार थकान बन गई हो। वो दोनों को टिकटिकी बांधे देखता रहा। 2 बिल्लियां दीवार से कूदकर सहन में आ गईं और मकान का माहौल बिल्लियों की लड़ाई की पुरहोल आवाजों से लरज उठा। जेदा चौंक कर बाहर को दौड़ पड़ा, जैसे बिल्लियां बच्चे पर झपटने को आ रही हों। बिल्लियां कमरे से दूर सहन में लड़ रही थीं, जो पहले भी यहां आकर लड़ा करती थी, लेकिन जेदे ने आज पहली बार महसूस किया कि बिल्लियों की आवाज किस कदर डरावनी होती है और इससे बच्चे डर जाते होंगे। वो सहन में उनकी तरफ दौड़ा तो बिल्लियां दीवार पर चढ़कर अंधेरे में गुम हो गईं। जेदा कमरे में वापस आया तो उस पर फातिहाना सी कैफियत तारी थी, जैसे किसी दुश्मन को कत्ल कर आया हो। वो मसरूर था, उसकी कोई ऐसी हिस्स सकूं पजीर हो गई थी जिसकी मौजूदगी का उसे इल्म तक नहीं था। उसने लालटेन की बत्ती मद्धम कर दी, लेटा और लेटते ही सो गया। सूरज बहुत चढ़ आया था जब उसकी आंख खुली। देखा, बच्चा सहन में खेल रहा था। मुन्ना और टीपू सुबह सवेरे से उसके मुंतजिर थे। उनके मुखबिर ने इत्तला दी थी कि कमोबेश 40,000 रुपया एक कार में हैदराबाद जा रहा है। उनका इरादा था कि हैदराबाद से चंद मील उस तरफ राहजनी की जाए। जेदे को देखकर मुन्ना बाहर आया और उसे तमाम तर तफसीलात बताईं और ये भी कि उन्हें फौरन रवाना हो जाना चाहिए, वरना कार निकल जाएगी। जेदे के चेहरे पर रौनक आ गई। तुम दोनों तैयार हो जाओ, उसने कहा, मैं चलूंगा। मुन्ना भागकर अंदर चला गया। जेदा कमरे की तरफ चला तो बच्चे ने देख लिया और पू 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 करता उसकी तरफ भागा। जेदे ने उसे टाल देना चाहा, लेकिन बच्चा उसकी टांगों से लिपट चुका था। जेदे ने उसे गोदी ना उठाया। बच्चे ने उसकी उंगली थाम ली और सहन की तरफ खींचने लगा। वो अब झूमता डोलता चल भी लेता था। जेदे को बच्चे ने सहन के वस्त में बिठा लिया, जहां 3 चम्मच पड़े थे। बच्चे के पास खिलौना तो कोई था नहीं। वो बावर्ची खाने से चम्मच उठा लाया था और उनसे मिट्टी खोद रहा था। बच्चे ने एक चम्मच जेदे के हाथ में दे दिया और जिद करने लगा कि पूपू भी मिट्टी खोदे। जेदा बच्चे के साथ बच्चा बन चुका था। चलो उस्ताद, टीपू की आवाज ने उसे चौंका दिया। जल्दी उठो उस्ताद, मुन्ने ने कहा। जेदे ने दोनों को यूं देखा जैसे फांसी का कैदी आखिरी सुबह उन वार्डरों को देख रहा हो जो उसे फांसी के तख्ते की तरफ ले जाने आए हों। टीपू, जेदे ने कहा, मेरा ख्याल है जाने दो। उस्ताद, टीपू ने हैरत जदा होकर पूछा, क्या कहा? जाने दो? इतनी दूर जाना अच्छा नहीं, जेदा बोल रहा था, लेकिन जबान जैसे हकला रही थी। उखड़ी उखड़ी सी आवाज में बोला, हो सकता है कार वालों के पास पिस्तौल या बंदूक हो। देखो ना, इतनी दूर। लेकिन वो फिक्रा पूरा ना कर सका क्योंकि मुन्ना और टीपू
उसकी बात अधूरी छोड़कर जा चुके थे। मुन्ना और टीपू तो अपने कमरे में चले गए, लेकिन जेदा उनके रद्द अमल को नजरअंदाज ना कर सका। अपने साथियों के साथ उसे अपना सलूक अच्छा ना लगा। उसने शिकार की खबर पाकर कभी सोचा भी ना था कि कोई बंदूक और पिस्तौल लिए सामने आ जाएगा। वो तो हर लम्हा मरने मारने पर तुला रहता था, मगर आज उसने साथियों को बंदूक और पिस्तौल से डराने की कोशिश की थी। जेदा अपने कहे हुए अल्फाज पर सटपटा कर रह गया। वो उठा और बच्चे को यकसर नजरअंदाज करके कमरे में चला गया और लेट गया। नाज ने चाय ला कर रखी और उसने ना जाने क्या कहा, लेकिन जेदे ने ना चाय को देखा, ना नाज को, ना उसकी बात सुनी, और तल्ख सोच में खोया रहा और अपने आप में बुजदिली, खफत और झींप महसूस करता रहा। उसने कोशिश की कि एक ही छलांग में इस ज़हनी कश्मकश से निकल जाए और अपनी दुनिया में जा पहुंचे, लेकिन उसकी अपनी ही जात में कोई अजीम कुवत जाग उठी थी। जेदा आजाद होने को हाथ पांव मारने लगा, लेकिन ख्याल उलझते ही गए। देखते ही देखते उसकी दाखिली दुनिया में हंगामा बरपा हो गया। वो झुंझुला कर उठ बैठा, जरा सी देर कमरे में टहला, बेख्याली में ठंडी चाय की एक प्याली पी और मेज पर जा बैठा। दराज खोली और डायरी निकालकर वर्क उलटने लगा और बरसों पहले लिखे हुए एक सफ़े पर रुक गया। एक एक लफ्ज से खून टपक रहा था। निहायत खौफनाक वारदात लिख रखी थी। जेदा पढ़ने लगा और बरसों पुरानी वो वारदात उसके तसव्वुरात में उभर आई। जेदा तसव्वुरों की दुनिया में दूर तक निकल गया। उसके जिस्म ने झुरझुरी ली और वो यूं उचक कर उठ बैठा जैसे जंजीरें टूट गई हों। डायरी के एक ही वर्क ने प्यार और मोहब्बत की जंजीरें तोड़ दी और वो अपनी दुनिया में पहुंच गया। दूसरे लम्हे वो मुन्ने और टीपू के कमरे में खड़ा था। नाज अपने कमरे में खड़ी रही, खोई खोई सी। सुनो भाई, जेदे ने कहा, मैंने हैदराबाद जाने से तुम्हें रोका था, तुम शायद गलत समझ बैठे हो। आज बहुत जरूरी काम है। दोनों मुतवज्जा हुए। जेदे ने कहा, वो जो नया लीडर है ना, क्या नाम है उसका? आगा, वो छोटी छोटी दाढ़ी वाला। आज उसका सत्यानाश कर दो। तमाम छोकरों से कह दो कि आज ही ईरानी होटलों में जा बैठें, बस स्टॉपों पर जमकर खड़े हो जाएं, मस्जिदों में पहुंचें और जगह जगह मोमिनों की सूरत बनाकर खबर फैला दें कि आगा ने एक लड़की को अपनी कोठी में मुलाजमत देने के बहाने बेआबरू किया है। लड़की ने शोर मचा दिया तो आगा ने उसे कत्ल करवा दिया और लाश का कुछ पता नहीं। बाकी तुम जानते ही हो कि वो अफवाह किस तरह फैलाई जाती है। पैसे लेते जाओ, ये 6,000 का सौदा है। मैं कल पार्टी से पैसे वसूल कर लूंगा। सिर्फ मुन्ना और टीपू ही नहीं, उनका सारा गिरोह किसी के खिलाफ झूठी खबरें घड़कर नफरत फैलाने में माहिर थे। कराची में एक नई सियासी पार्टी बनी थी जिसका बानी और लीडर कोई आगा था। नए लीडरों को मैदान से भगाने का बेहतरीन जरिया यह था कि उनके खिलाफ कोई स्कैंडल घड़ो और उसकी तशहीर कर दो। दूसरा जरिया ब्लैक मेलिंग का था। यह काम पढ़ी लिखी और बड़ी होशियार तवाइफों से करवाया जाता था। तीसरा जरिया पुलिस थी। पुलिस हुकूमत की थी और हुकूमत जिस पार्टी की थी वो हस्बे इख्तलाफ के जिस लीडर को चाहे किसी न किसी जुर्म में गिरफ्तार करवा देती। पुलिस उसके खिलाफ मुकदमा तैयार करती थी और जेदा और उसके गिरोह के आदमी इस्तगासा के गवाह होते थे। अदालत में जेदा किसी रफाही इदारे का सदर और उसके बाल के मुअज़्ज़िज़ और मजलूम शहरी होते थे। अब एक लीडर को अवाम की नज़रों में गिराने की ज़रूरत महसूस हुई तो जेदे की खिदमात हासिल की गईं। जेदे ने मुन्ने और टीपू को हिदायत जारी कर दी। वो दोनों जो अभी अभी अपने उस्ताद से मायूस हो गए थे, इस मुहिम पर रवाना हो गए। उन्हें खुशी इस पर हुई कि उनका उस्ताद अपनी दुनिया में वापस आ गया था। जेदा नाज के कमरे में नहीं गया। वो बच्चे को देखना नहीं चाहता था। उसे बच्चे के रोने की आवाज सुनाई दे रही थी। वो लंबे लंबे डग भरता बाहर निकल गया, जैसे बच्चे से भाग निकला हो। मीरिया वेदर टावर तले बसों की कतार खड़ी मुसाफिरों के हजूम को निगल रही थी और एक तरफ 15-20 आदमी किसी को नरगे में लिए खड़े थे। जेदे ने आगे बढ़कर देखा। मुन्ना चेहरे पर गुर्बत, पारसाई और मजलूमियत के तासुरात पैदा किए लोगों को एक सियासी लीडर के खिलाफ स्कैंडल सुना रहा था। जेदे ने देखा कि सुनने वालों का मजमा बढ़ता जा रहा था और उनके चेहरों पर गम और गुस्से के तासुरात नुमायां हो रहे थे। मुन्ना उस लीडर और उसकी पार्टी के खिलाफ जो नफरत फैला रहा था, वो सुनने वालों के दिलों में उतरकर आंखों में जाहिर होने लगी थी। मुन्ने ने जगह निहायत मौजू ढूंढी थी। टावर वो मुकाम है जहां कराची की तमाम बसें आकर रुकती हैं और कराची के कोनों खुदरों के मुसाफिर यहां से बसों में सवार होते हैं।
آج ان بسوں کے مسافر محلے والوں کو سنانے کے لیے انتہائی سنسنی خیز اور درد بھری خبر ساتھ لیے جا رہے تھے۔ ٹاور سے جو بس نکلتی تھی، غم و غصہ اور اس سیاسی لیڈر کے خلاف نفرت و حقارت کے شعلے لے کر نکلتی تھی۔ جیدہ ٹاور سے پیدل ہی چل پڑا اور ٹرام پٹے کے سٹاپ پر پہنچ گیا۔ وہاں اس کے گروہ کا ایک اور آدمی مننے سے بھی زیادہ دردناک لہجے میں یہی اسکینڈل ایک محفل میں بیٹھا سنا رہا تھا، اور سٹاپ پر کھڑے مسافر نفرت سے دانت پیس رہے تھے۔ جیدہ ماہر نفسیات نہیں تھا، وہ تو خود نفسیاتی مریض تھا، لیکن وہ اپنے ملک کے لوگوں کی کمزوریوں سے اچھی طرح واقف تھا۔ اسے معلوم تھا کہ یہ لوگ فریب خوردہ ہیں اور فریب پر فریب کھائے چلے جا رہے ہیں۔ یہ ایک ایسی کشتی کے مسافر ہیں جس کے ملاح کشتی میں سوراخ کر رہے ہیں۔ ہر ملاح دوسروں سے مختلف سمت کو چپو مار رہا ہے اور کشتی ڈول رہی ہے۔ جیدہ جانتا تھا کہ مہنگائی، بے انصافی، رشوت خوری اور جرائم پیشہ لوگوں کی دہشت کے مارے ہوئے لوگ ایسی افواہوں کو فوراً مان لیتے ہیں جو کسی لیڈر کو رسوا کرنے کے لیے پھیلائی جاتی ہے۔ ان افواہوں میں عوام کی تسکین کا سامان ہے، اور وہ ان افواہوں کو اور زیادہ دل پسند بنا کر آگے پھیلاتے تھے۔ جیدہ خراما خراما صدر تک پہنچ گیا اور ریگل سٹاپ پر جا رکا۔ وہ ادھر ادھر دیکھ رہا تھا کہ ایک آدمی نے اسے کندھے پر ہاتھ رکھ کر کہا، بھائی صاحب، سنا آپ نے بھی؟ کیا؟ اس آدمی نے جیدے کو وہی سکینڈل سنا دیا جس کا خالق جیدہ ہی تھا۔ آخر اس ملک کا حشر کیا ہوگا بھائی صاحب؟ اس آدمی نے احتجاج سے بھرپور آواز میں کہا۔ خدا کا قہر نازل نہیں ہوگا اس ملک پر؟ اللہ بیڑا غرق کرے اس لیڈر کا بھائی صاحب۔ غریبوں کی بہو بیٹیوں کی عزت بھی محفوظ نہیں اس ملک میں۔ جیدے نے اسکینڈل میں رنگ آمیزی شروع کی تو اس آدمی کے آنسو نکل آئے، اور تھوڑی دیر کے بعد جیدے کے گرد ایک ہجوم جمع ہو گیا جو دیکھتے ہی دیکھتے احتجاج اور غم و غصے کا سمندر بن گیا۔ جیدے کی زبان سے نکلے ہوئے الفاظ اس سمندر میں طوفان برپا کر رہے تھے، اور اس کے چہرے پر وہی رونق آ رہی تھی اور رگوں میں وہی لذت سرایت کر رہی تھی جو وہ ڈاکہ ڈالتے، جیب کاٹتے یا تالا توڑتے محسوس کیا کرتا تھا۔ دوپہر تک بسیں غم و غصے کے گرجتے بادل کراچی کے کونے کونے میں اگل آئیں۔ جیدہ بوہری بازار سے گزر رہا تھا۔ اس نے ایک ریڑے کے گرد چند آدمی کھڑے دیکھے جن میں سے ایک نے ریڑے والے سے کچھ خریدا، نوٹوں کا بنڈل پتلون کی جیب سے نکال کر 10 کا ایک نوٹ ریڑے والے کو دیا اور باقی نوٹ جیب میں ڈال لیے۔ جیدہ نوٹوں کو دیکھ کر آگے بڑھا۔ پتلون جیسی آسان ترین جیب میں 10 کے اتنے نوٹ جیدے کو اپنی طرف کیوں نہ کھینچتے؟ جب وہ اس آدمی کے عقب میں ساتھ لگ کر کھڑا ہوا تو اس نے دیکھا کہ ریڑے پر طرح طرح کے کھلونے سجے ہوئے تھے اور وہ آدمی کھلونے خرید رہا تھا۔ جیدے نے ہاتھ اس کی جیب کی طرف بڑھایا تو اس آدمی نے ایک جھنجھنا اٹھا کے بجایا اور ریڑے والے سے کہا، یہ بھی دے دو۔ جھنجھنے کا معصوم سا چھناکا جیدے کے ذہن میں بجلی کی طرح کڑکا، اور اس کے ساتھ ہی ذہن میں ایسی چمک جیسے اس کی آنکھیں خیرہ ہو گئی ہوں۔ اس نے شکار کی طرف بڑھایا ہوا ہاتھ ریڑے کی طرف بڑھا کر ایک جھنجھنا اٹھا لیا اور بولا، ایک مجھے دے دو اور وہ چابی والی موٹر بھی۔ جب اس کا شکار وہاں سے چلنے لگا تو جیدے نے اسے روک کر کہا، مسٹر، جس جیب میں آپ نے نوٹ رکھے ہوئے ہیں وہاں سے کسی بھی وقت اڑ جائیں گے، ذرا سنبھال کے رکھو، یہ کراچی ہے۔ اس آدمی نے چونک کر نوٹ پتلون کی جیب سے نکال کر کوٹ کی اندرونی جیب میں رکھ لیے اور چلا گیا۔ جیدے کے ہاتھ میں جھنجھنا تھا، اس نے اسے ہلایا تو اس کے چھناکے نے اسے دور کہیں ماضی میں پھینک دیا۔ اس نے آنکھیں یوں سکیڑ لیں جیسے شام کے دھندلکے میں دور کسی چیز کو دیکھنے کی کوشش کر رہا ہو۔ اسے یاد آنے لگا کہ ایسی آواز اس نے برسوں پہلے بھی کہیں سنی تھی، اور جھنجھنا اس کے اپنے ہاتھوں نے بجایا تھا۔ شاید کوئی اس کے لیے جھنجھنا لایا تھا۔ وہ جھنجھلا اٹھا اور چل پڑا، مگر اسے محسوس ہونے لگا کہ اس کی چال میں تبدیلی سی پیدا ہو گئی ہے۔ وہ تو جیسے اپنی چال ڈھال ہی بھول چلا تھا۔ جیدہ گھر آیا تو ناز بچے کو دودھ پلا رہی تھی۔ جیدے نے جھنجھنا اور موٹر ناز کی طرف بڑھائی تو وہ خود ہی جیسے چونک اٹھا ہو۔ اسے اپنے آپ پر غصہ سا آنے لگا اور وہ سٹ پٹا اٹھا، کچھ اس لیے کہ وہ جن زنجیروں سے بھاگنا چاہتا تھا انہیں اپنے ہاتھوں اپنے گرد لپیٹتا جا رہا تھا، اور زیادہ تر اس لیے کہ وہ جذبات کے جھمیلوں میں الجھ کر ہاتھ آیا شکار ہاتھ سے نکال آیا تھا۔ اس نے کھلونے ناز کی طرف پھینک دیے۔ ناز کے ہونٹوں پر ایسی مسکراہٹ پھیل گئی جو جیدے نے اس کے ہونٹوں پر پہلے کبھی نہیں دیکھی تھی۔ ناز نے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال دیں۔ اس کی آنکھوں میں بھی اس قسم کی مسکراہٹ تھی۔
जेदे ने अपने आप में लतीफ सा लर्जा महसूस किया। वो उन नजरों का सामना ना कर सका और अपने कमरे में चला गया। जेदा कुर्सी पर बैठा, टांगे मेज पर रखीं और पेशानी पर यूं हाथ फेरने लगा जैसे दिमाग में कोई भोंडा सा ख्याल अटक गया हो, जिसकी चुभन से दिल बैठा जा रहा हो। नाज को उस मकान में आए साल भर से ज्यादा अरसा बीत चला था। इस अरसे में जेदे ने नाज से बेतकल्लुफ होने या खुलकर बात करने की कभी कोशिश नहीं की थी। उसने तो जैसे कसम खा रखी थी कि हसीन और दिलकश ही सही, वो नाज के जिस्म को छुएगा भी नहीं। वो नाज को जरा बराबर अहमियत नहीं देना चाहता था, लेकिन नाज जब उसे नजर भरकर या तिशना सी निगाहों से देखती थी, तो जेदा उसकी निगाहों का सामना करने से घबराने लगता था। और वो शिद्दत से महसूस करने लगता था कि इस घर में या उसकी अपनी जिंदगी में नाज की कुछ ना कुछ अहमियत जरूर है, जिससे वो इनकार नहीं कर सकता। नाज उस कैद और तन्हाई का जुज बन चुकी थी। वो जुर्मो गुनाह की उस जमीन दोज दुनिया का हसीन और पुरइसरार जर्रा बन गई थी। उसके दिल में एक खदशा घर कर गया था कि वो जब भी उस कैद से निकली तो उसकी जात ही फना हो जाएगी और उसकी इनफरादियत ही खत्म हो जाएगी। ये एक गुरेज था और लाशऊरी फरार। वो दुनिया की गहमा गहमी में लौट जाने से घबरा रही थी। वो मजलूम कम और मुजरिम ज्यादा थी। गुनाहगार को पनाह मिली तो गुनाहों की बस्ती में मिली, और उसने उस बस्ती से समझौता कर लिया। उसे सिर्फ एक दुख था कि जेदा उसके साथ खुलकर बात नहीं करता था, ना उसके पास बैठता था। दिल बहलाने को उसके पास सितार भी था और बच्चा भी, लेकिन सितार उसने जेदे की खातिर सीखी थी और बच्चे को भी उसी की खातिर गोद में लिया था। इसके बावजूद जेदा उससे दूर ही रहता था। मुहज़्ज़िब दुनिया के तमद्दुन ने उसे जो झटके दिए थे और आखिर में असलम ने उसे जिस तरह आसमान से पटका था, उसके सब बल निकल गए थे और वो जेदे के कदमों में गिर पड़ी थी। उसने जेदे से असलम के मुतल्लिक कभी बात नहीं की थी, ना जेदे ने कभी उसका नाम लिया था। नाज असलम को भूल ही जाना चाहती थी, लेकिन उसे मालूम नहीं था कि 6 महीने हुए असलम इस दुनिया से उठ गया है। असलम खुदकुशी कर चुका था। जेदे के ब्लैक मेलरों ने 3 बार असलम को ब्लैकमेल किया था और नाज का अगवा भूत की तरह उसके दिलो दिमाग पर सवार हो गया था। उसने जाने कैसे कैसे जतनों से 1,500 रुपया जेदे के ब्लैक मेलरों को दिया और उनके कदमों में सर रख के रोया था कि नाज को अदालत में पेश ना होने दें। आखिरी बार वो चंद दिनों के लिए कराची आया था तो जेदे के आदमियों ने उसे देख लिया और रात के वक्त उसके हाथ जा धमके। वो एक फ्लैट की तीसरी मंजिल में ठहरा हुआ था। जेदे के आदमियों ने उसे कहा कि हम नाज को कोर्ट में पेश करने वाले हैं और वो बयान देगी कि मुझे असलम ने जबरदस्ती अगवा किया और बेच डाला, और हम तुम्हारे खिलाफ ठोस शहादत और सबूत पेश करेंगे। असलम तहजीब याफ्ता जराइम पेशा था। उसे जमीन दोज दुनिया के बासियों से कभी पाला नहीं पड़ा था। अलबत्ता इस हकीकत से खूब वाकिफ था कि जेदा जैसे उस्ताद थानेदारों से ज्यादा खतरनाक होते हैं और वो पुलिस को अपने ढब पर चलाना भी जानते हैं। उसने ये धमकी सुनी तो खिड़की खोली और सर के बल तीसरी मंजिल से कूद गया। जेदे के आदमी भाग आए, वरना कत्ल में पकड़े जाते। आज जेदा मेज पर टांगे फैलाए सोच रहा था कि वो कैसी मनहूस घड़ी थी जब उसने नाज को असलम से खरीदा था। खरीद ही लिया था तो आगे चला देता। आगे चलाने का ख्याल आया तो उसकी सोच का रुख बदलने लगा। उसने सोचा, नाज को तो अब भी चलाया जा सकता है। फर्स्ट क्लास चीज है, 3 साढ़े 3 हजार का गाहक आसानी से मिल सकता है। उसने सर को झटक कर फैसला कर लिया कि नाज को बेच देगा। इस फैसले से उसकी ज़हनी खलफशार यकबारगी थम गई, जैसे वो जंजीरें टूट गई हों जिनमें वो गिरफ्तार था। दिल पर जो बोझ आ पड़ा था वो उतर गया और वो अपने असली रूप में आ गया। डाकू, बर्दाफरोश, जेदा जेब कतरा। दूसरे कमरे से झुनझुने के छनाके और बच्चे के कह कहे सुनाई देने लगे। मासूम सी ये आवाजें जेदे के दिमाग में हथौड़ों की जरबों की तरह पड़ने लगीं, जैसे उसका अपना जमीर उसे हथौड़ों से पीट रहा हो। जेदा उठकर बैठ गया और उसकी हस्ती में अभी अभी जो बर्दा फरोश जाग उठा था, उसकी हस्ती के वीराने में ही कहीं छुप गया। 2 4 लम्हों के बाद बच्चा मोटर उठाए उसके पास आ गया। पीछे पीछे नाज थी। बच्चे ने मोटर जेदे के हाथ में दे दी। जेदे ने बेख्याली में मोटर को चाबी देकर फर्श पर छोड़ दिया और कमरा मोटर की आवाज और बच्चों की तालियों और कहकहों से गूंजने लगा। जेदा कुर्सी से उठा और फर्श पर बैठ गया और बच्चे के मासूम कहकहों में तहलील हो गया। उसने बेताब होकर बच्चे को गोदी उठा लिया
اور اسے اس قدر زور سے بھینچا کہ بچہ بے اختیار ہنس پڑا اور گال جیدے کے گال سے لگا لیے۔ ناز پلنگ پر بیٹھی دونوں کو یوں دیکھ رہی تھی جیسے بچے کی رگوں میں اس کا اپنا اور جیدے کا خون ہو۔ اس نے پیار بھرے لہجے میں کہہ دیا، بچے کو باپ کے ساتھ کتنا پیار ہوتا ہے۔ جیدہ اس طرح چونک اٹھا جیسے اسے کانٹا چبو دیا گیا ہو۔ وہ اپنے آپ میں آ گیا اور بچے کو ناز کے حوالے کر کے باہر چلا گیا۔ اس کا سراپا کانپ رہا تھا۔ اس نے ٹیپو اور مننے کے کمرے میں جا کر چرس کے کئی لمبے لمبے کش لیے، لیکن بے قراری جیسے بڑھتی ہی جا رہی تھی۔ ناز بچے کے ساتھ باہر صحن میں چلی گئی تھی۔ جیدہ تنہائی سی محسوس کرنے لگا۔ اس نے کسی اڈے پر چلے جانے کا بھی ارادہ کیا، پھر شمی، گلنار اور بالی باری باری اس کے ذہن میں آئیں اور گزر گئیں۔ وہ کمرے میں واپس آ گیا۔ وہ اس گھر سے ذرا سی دیر کے لیے بھاگ جانا چاہتا تھا، لیکن فیصلہ نہ کر سکا کہ کہاں جائے۔ وہ جھنجھلا اٹھا اور اس کے منہ سے نکل گیا، ناز۔ ناز آئی تو وہ جیسے بوکھل آ گیا ہو۔ کہو، کیا بات ہے؟ ویسے ہی بلا لیا تھا، جیدے نے اکھڑے ہوئے لہجے میں کہا۔ ایسی کوئی بات تو نہیں تھی۔ ناز نے اس کی پیٹھ پیچھے کھڑے ہو کر ہاتھ اس کے کندھے پر رکھ دیے۔ جیدہ کرسی پر بیٹھا سوچ رہا تھا کہ ناز کو بلا تو لیا ہے، اب بات کیا کی جائے۔ ناز ہاتھ سرکا کر اس کے سینے تک لے گئی اور جھک کر اپنا گال جیدے کے گال کے ساتھ لگا دیا۔ جیدے نے سر گھمایا تو دونوں کی سانسیں ٹکرانے لگیں۔ جیدے نے پیچھے ہٹنے کی کوشش نہیں کی اور اس نے اپنے آپ کو ناز کے سرور کے سپرد کر دیا۔ اسے یوں قرار آنے لگا جیسے ناز کے جسم کا لمس اس کی بے کلی اور بے چینی چوس رہا ہو۔ ناز کی گرفت تنگ تر ہوتی چلی گئی اور جیدے پر بے خودی طاری ہونے لگی۔ چرس کی بو سے متلی آنے لگتی ہے، ناز نے کہا۔ جیدہ بیدار ہو گیا۔ وہ ایک ہی جھٹکے سے ناز کی گرفت سے نکل کر کرسی سے اٹھ کھڑا ہوا اور باہر نکل گیا۔ ناز کو دکھ ہوا کہ جیدہ کسی طوائف کے پاس چلا گیا ہے۔ اس نے آہ لی اور بڑے تلخ خیالوں میں کھو گئی۔ جیدہ کس کا ہے؟ یہ بچہ کس کا ہے؟ جیدہ سراپا گناہ بچہ، ایسے ہی گناہگار باپ اور ایک بن بیاہی مظلوم ماں کا بیٹا۔ میں کیوں ان میں کھو گئی ہوں؟ یہ خیال، یہ سوال اسے پریشان کرنے لگے۔ اس نے خیالوں میں اپنے آپ کو جیدے سے اور بچے سے لا تعلق کر لیا، مگر اس پر ہول سا طاری ہونے لگا۔ الگ تھلگ اس کی کوئی ذات نہیں تھی۔ اسے ساتھ کی اور محبت کی ضرورت تھی۔ وہ عورت تھی، اسے ماں بننا تھا۔ وہ خیالوں میں بھٹکنے لگی اور اس نے غیر ارادی طور پر بچے کو اٹھا کر سینے سے لگا لیا اور اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ جیدہ ناز کی دنیا سے بھاگ کر فٹ پاتھ پر تیز قدم چلا جا رہا تھا۔ وہ اپنے آپ میں درد کی ٹیسیں محسوس کر رہا تھا جیسے ناز نے اسے ڈس لیا ہو۔ اس درد میں ایک گونا لذت بھی تھی جس سے وہ زندگی میں پہلی بار روشناس ہوا تھا۔ سینے میں ایسا غبار اٹھ رہا تھا جو پہلے کبھی نہیں اٹھا تھا۔ یہ غبار زہر بنتا جا رہا تھا۔ جیدہ اور تیز چلنے لگا۔ وہ بار بار سر کو جھٹکتا تھا جیسے ناز کا گال ابھی تک اس کے گالوں کے ساتھ لگا ہوا ہے۔ پرلطف اور تلخ خیالوں کے ریلے میں بہتا ہوا وہ بوڑھے موسیقار کے ہاں جا پہنچا اور چند لمحوں کے بعد وہ ستار کے ہلوروں میں بے خود ہو رہا تھا۔ کچھ دیر کے بعد بوڑھے نے ستار اتار دی، مگر جیدہ ابھی تک بے خود ہی بیٹھا تھا۔ تم کئی بار یہاں آئے، بوڑھے نے کہا، مگر ہر بار ایک آدھ الاپ سن کر چلے گئے۔ اسی لیے تو میں آتا ہوں۔ 100 بار آؤ بیٹا، لیکن میں تمہارے آنے اور جانے کے انداز میں ابھی تک بیگانگی سی دیکھ رہا ہوں۔ بوڑھے نے کہا، کئی بار خیال آیا تم سے دو باتیں کروں، کچھ پوچھوں، کچھ سنوں، مگر تم تو جیسے مجھ سے اپنا آپ چھپائے ہی رکھنا چاہتے ہو۔ ایسا تو نہیں بابا، جیدے نے کہا۔ تم پہلے انسان ہو جس نے میری ذات میں جھانکنے کی کوشش کی ہے۔ میری ہستی تو مرگھٹ ہے بابا، میں نے کبھی نہیں چاہا کوئی اس میں جھانکے۔ اس نے آہ لی اور کہا، لیکن تمہارے پاس آ کر میں نے ہر بار چاہا ہے کہ تم مجھ سے پوچھو کہ میں کون ہوں اور میں تمہیں 30 برسوں پر پھیلی ہوئی داستان سنا دوں۔ معلوم نہیں کہ میں نے ایسا کیوں چاہا۔ شاید اس لیے کہ تم پہلے انسان ہو جس نے مجھے بیٹا کہا ہے، اور میں نے تمہاری مسکراہٹ میں باپ کو مسکراتے دیکھا ہے۔ جیدے نے چپ ہو کر سر جھکا لیا۔ اس کی آنکھیں یوں بے چین ہو گئیں جیسے گزرے ہوئے وقت کی ریت سے لمحات کو چن رہی ہوں۔ کہو بیٹا، بابا نے پیار سے کہا۔ اپنے بابا کو سب کچھ سنا دو، بعض دکھ کہہ لینے سے ہی کم ہو جاتے ہیں۔ 30 برسوں کی کہانی سنانے کے لیے 30 برس ہی چاہیے بڑے میاں، جیدے نے کہا۔ مختصر کر کے سنا دیتا ہوں۔ اس نے طویل آہ لی اور بولا،
میرے روگ کا آغاز ایک جان کا منظر سے ہوتا ہے۔ اس وقت میری عمر 7 برس تھی۔ میری ماں بستر مرگ پر پڑی تھی، میں اس کے پاس بیٹھا تھا۔ میرا باپ اس پر جھکا اسے تسلیاں دے رہا تھا۔ ماں نے مجھے اپنے سینے پر لٹا لیا، پھر زور سے بھینچا، میرے سر کو چوما اور ایسے میں ہی اس کی گرفت ڈھیلی پڑ گئی۔ باپ نے مجھے اٹھایا، وہ رو رہا تھا۔ باپ نے ماں کی پیشانی کا بوسہ لیا اور مجھے سینے سے لگا کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا۔ میں پھٹی پھٹی نظروں سے کبھی ماں کو دیکھ رہا تھا اور کبھی باپ کو۔ شام کے وقت لوگ میری ماں کو اٹھا کر میرے سامنے مٹی میں دبا آئے اور میں رویا اور روتا ہی رہا۔ جیدے نے آ لے کر کہا، یوں لگتا ہے جیسے میں 30 برس سے رو رہا ہوں۔ ہم اس وقت ممبئی میں تھے۔ 2 برس تک باپ نے مجھے پالا پوسا، جیسے وہ میرے دل سے ماں کی یاد کو کھو دینا چاہتا ہو۔ وہ بہت حد تک کامیاب تھا، میں اس کا اکلوتا بچہ تھا۔ اس نے شاید میری ہی خاطر دوسری شادی نہیں کی۔ پڑھنے کا مجھے شوق تھا۔ اپنے ہم جماعتوں سے میں ہمیشہ آگے رہتا تھا۔ باپ کی تبدیلی ناگپور ہو گئی، معلوم نہیں اس کی ملازمت کیسی تھی یا کیا مجبوری تھی کہ وہ مجھے ساتھ نہ لے جا سکا۔ مجھے میرے چچا کے حوالے کر دیا اور مکان کرائے پر دے کر چلا گیا۔ چچا کے 2 بچے تھے، ایک میرا ہم عمر اور دوسرا 2 سال بڑا۔ چچا کے ساتھ طے پایا تھا کہ ہمارے مکان کا کرایہ وصول کر لیا کرے اور اس میں سے میرے تمام اخراجات ادا ہوتے رہیں۔ کرایہ 30 روپے تھا۔ اس دور کے 30 روپے آج کے تو بہت زیادہ پیسے تھے۔ میں چچا کے بچوں کے ساتھ اسکول جانے لگا۔ چچی ہر صبح اپنے بچوں کو 2 2 پیسے دیا کرتی تھی، لیکن مجھے کچھ نہ دیتی۔ بچوں سے کہہ دیتی تھی کہ جو کچھ لوگے تھوڑا سا اسے بھی دے دینا، اور جس انداز سے وہ یہ فکرہ کہا کرتی تھی، وہ مجھے کانٹے کی طرح چبھا کرتا تھا، اور یہ کانٹا میری ذات میں اترتا چلا گیا، جس کی خلش مجھے آج بھی تڑپا رہی ہے۔ ایسے میں مجھے ماں باپ یاد آتے رہے اور میں کئی بار ماں کی قبر پر جا کر رویا۔ چچا زاد بھائی مجھے اپنا نہیں سمجھتے تھے، میں ان کے ساتھ رہ کر بھی اپنے آپ کو تنہا سمجھتا تھا۔ اس گھر کے پیار میں میرا کوئی حصہ نہیں تھا۔ تفریح کے وقت وہ 2 پیسے کے بسکٹ لے کر کھاتے تھے۔ شروع شروع میں وہ آدھا آدھا بسکٹس مجھے دیتے تھے، مگر چند ہی روز کے بعد ان کا یہ رویہ بدل گیا۔ وہ کھاتے رہتے، میں کھڑا ان کا منہ دیکھتا رہتا۔ ان سے مانگ کر کھانے پر میری طبیعت آمادہ نہیں ہوتی تھی۔ میں ماں باپ کا اکلوتا بچہ تھا، اپنی دنیا کا شہزادہ۔ میں نے گھر میں من مانیاں کی تھی، اب بھکاریوں کی طرح کھڑا بسکٹ کے ذرا سے ٹکڑے کو ترس رہا تھا۔ چچا اور چچی کا رویہ بدتر تھا۔ وہ مجھ سے اس قدر بیگانے تھے کہ میں ان سے کبھی کچھ مانگنے کی جرت نہیں کر سکتا تھا، اور نہ میں یہ کہہ سکتا تھا کہ ہمارے مکان کے کرائے ہی سے مجھے 2 پیسے دے دیا کرو۔ تفریح کے وقت بھوک لگتی تھی، آخر میں بھیکاری بن ہی گیا اور چچا زاد بھائیوں سے بھیک مانگنے لگا۔ جیدے نے بے چین ہو کر کہا، لیکن بابا، میں بھیکاری رہ نہ سکا۔ میں کوئی 2 مہینے ان بچوں سے بھیک مانگتا رہا۔ باپ ایسا گیا کہ لوٹ کر نہ آیا، اور چچا ہمارے مکان کا کرایہ وصول کرتا رہا۔ پھر چچا زاد بھائیوں نے مجھے بسکٹ کی جگہ دھکے دیے۔ ایک روز انہوں نے مجھے مارا بھی۔ گھر میں میری پوزیشن نوکر کی سی رہ گئی تھی۔ میرے چھوٹے سے سینے میں بجلیاں کوندنے لگیں۔ میں مجبور ہو گیا تھا۔ بڑے میاں، تلخیاں میری چھوٹی سی کائنات پر گھٹاؤں کی طرح چھانے لگیں۔ میں جل اٹھا، بچہ ہی تو تھا میں۔ ایک روز وہ دونوں تفریح کے وقت بسکٹ کھا رہے تھے۔ میں ان کے سامنے جا کھڑا ہوا اور انہیں للکارا، مجھے بسکٹ دیتے ہو کہ نہیں؟ بڑے نے کہا، تیرے باپ کے بسکٹ ہیں، جا نہیں دیتے۔ میں تو تیار ہو کر گیا تھا۔ میں نے جھپٹا مار کر اس کے ہاتھ سے بسکٹ چھین لیے اور زمین پر پھینک کر پاؤں تلے مسل ڈالے۔ پھر دوسرے سے بھی چھین لیے۔ دونوں میری طرف بڑھے تو میں نے جیب سے چھوٹا سا چاقو نکال لیا، جو میں نے ایک ہم جماعت سے اسی مقصد کے لیے مانگا تھا۔ چاقو دیکھ کر دونوں رک گئے۔ میں نے پھر للکارا، آؤ ہمت ہے تو آگے بڑھو، دیکھتا ہوں میرے سامنے بیٹھ کر کس طرح کھاتے ہو۔ اس کا نتیجہ ظاہر ہے بابا۔ گھر آیا تو چچی نے مجھے مار مار کر ادھموا کر دیا۔ شام کو چچا آیا تو باقی کسر اس نے پوری کر دی۔ پھر یہ روز مرہ کا معمول بن گیا کہ میں چچا زاد بھائیوں سے بسکٹ یا پیسے چھین کر پھینک دیتا تھا اور انہیں خوب پیٹا کرتا تھا، اور گھر آ کر ان کے ماں باپ سے مار کھاتا۔ ان کے سامنے تو میرا بس نہیں چلتا تھا۔ میں ان کے بچوں سے انتقام لے لیا کرتا تھا۔ اس مار پٹائی میں اور پیسے چھین کر پھینک دینے میں مجھے لذت سی محسوس ہونے لگی۔ جیدے نے قہر آلود آواز میں کہا، بابا، میں آج بھی وہی بچپنے والی حرکت کرتا ہوں۔ جس گھر یا جس جیب میں پیسے دیکھتا ہوں،
उस पर टूट पड़ता हूँ, पैसे छीन लेता हूँ और फेंक देता हूँ, और जो मेरी राह में आता है उसका खून कर देता हूँ। उसी उम्र में ही मुझ में इस कदर अजियत परस्ती और तशद्दुद पसंदी पैदा हो गई थी कि मैं चचाजाद भाइयों के अलावा दूसरे बच्चों को भी पीट दिया करता था। मैं जिससे दस्तों गिरेबां होता उसे लहू लुहान करके दम लेता था। तुम्हारा बाप लौट के नहीं आया? बूढ़े मौसीकार ने पूछा। आया था, 2 बरस के बाद, जेदे ने थूक निगल कर कहा। चचा और चची ने मेरे खिलाफ खूब जहर उगला। उन्होंने मेरे मुतल्लिक जो कुछ कहा सच कहा, मगर अपने मुतल्लिक जो कुछ कहा झूठ कहा। उन्होंने मेरे बाप से कहा कि वो मुझे हर रोज एक आना देते हैं, और ये भी कि मुझे अपने बच्चों से ज्यादा अजीज रखते हैं। मुझे जिंदगी में पहली बार मालूम हुआ कि झूठ भी बोला जा सकता है। मुझे झूठ से नफरत थी, उस वक्त भी और अब भी। चचा और चची ने जी भर के झूठ बोला, मगर मैं सच कहने की भी जुर्रत ना कर सका। मैं इतना भी ना बता सका कि मैं माँ की कब्र पर जाकर रोया करता हूँ, और उस मकान के दरवाजे पर जाकर भी रोया करता हूँ जहां अब किराएदार रहते हैं। बाप ने तुम्हें मारा होगा? नहीं, जेदे ने कहा। उसने मुझसे प्यार किया और कहा, बेटा तुम तो इतने प्यारे बेटे थे। प्यारे बेटे यूं नहीं किया करते। मैं उसे कहना चाहता था कि यहाँ मुझे कोई बेटा नहीं कहता। मैं उस प्यार भरी आवाज को तरस गया हूं, मगर मैं कह ना सका, और मैं उसके साथ लिपट कर रोया और जिद की कि मुझे वो साथ ले जाए। बाप ने कहा कि वो 2 रोज के बाद फिर आ रहा है और उसे साथ ले जाएगा। वो चला गया, मगर ये 2 रोज बहुत तवील हो गए। चचा का घर अब मेरे लिए जहन्नुम बन गया। मैंने आवारा लड़कों के साथ दोस्ताना गांठ लिया। उनके साथ मिल बैठने और हंस खेलने में मुझे बहुत लुत्फ आने लगा। घर में तो मेरे लिए सिवाय डांट डपट और घुरकियों के कुछ नहीं था। चचाजाद भाइयों के साथ मेरा रवैया वही रहा। फिर मैंने घर में चोरी शुरू कर दी। एक बार चचा ने पकड़ लिया और सतून के साथ बांधकर इस कदर पीटा कि मैं बेहोश हो गया। इसका बदला मैंने दूसरे ही दिन उसके दोनों बच्चों से ले लिया। 6 माह के बाद बाप फिर घर आया। अब तक मैं बहुत होशियार हो चुका था। जूं ही चची ने मेरे खिलाफ जहर उगलना शुरू किया, मैंने अपनी शुरू कर दी और तफसीलन बताया कि इन लोगों ने मेरे साथ क्या सलूक किया है। मैंने ये भी बताया कि सर्दियों की रातें इन्होंने मुझे नौकरों से बदतर हालत में रखा। मैं पेंसिलें और कापियां लड़कों से चुरा चुरा कर इस्तेमाल कर रहा हूं, और ये भी कि इन्होंने ईद के रोज मेरे लिए नए कपड़े भी ना बनवाए। मेरा बाप ज़ारो कतार रोया, लेकिन वो बेबस था। जाने मुझे क्यों साथ ना ले जा सकता था। मुझे बाजार ले गया, मेरे लिए नए कपड़े खरीदे, होटल में ले जाकर खाना खिलाया, मिठाइयाँ भी खिलाईं, और मुझे एक स्कूल मास्टर के घर ले गया। ये स्कूल मास्टर जाने गैर शादीशुदा था या क्या था, मगर रहता अकेला था। बाप ने मुझे उसके हवाले कर दिया और कहा कि आइंदा मकान का किराया वसूल कर लिया करे और इसमें से मेरे अखराजात पूरे कर लिया करे। बाप ने उसे खास तौर पर कहा कि मुझे एक आना हर रोज बाकायदा मिलता रहा करे। दूसरे रोज मेरे बाप ने मेरे सर पर हाथ फेरा और कहा, बेटा अब तुम्हें कोई तकलीफ नहीं होगी। बाबा, जेदे ने दुखी हुई आह लेकर कहा, वो आखिरी इंसान था जिसने मुझे बेटा कहा था, और आज तुमने उसी प्यार से बेटा कहा है। स्कूल मास्टर ने मुझे प्यार से घर में रखा। मुझे खोया हुआ प्यार वापस मिलने लगा तो मैं राह पर आने लगा। स्कूल में लड़ाइयाँ झगड़े बंद हो गए, चोरी चकारी खत्म हो गई, और फिर मैं दिल लगा कर पढ़ने लगा। मास्टर मुझे हर रोज एक आना देता था और मेरा हर तरह से ख्याल रखता था। एक रोज मुझे कहने लगा, जाओ नल के पास जो सबज दरवाजे वाला मकान है, वहां से मेरे लिए रोटी मांग लाओ। वो अपनी हांडी रोटी खुद ही किया करता था। मैं झिझकते शर्माते चला गया और उस घर से उसके लिए एक रोटी मांग लाया। दूसरे रोज उसने फिर एक और घर से रोटी लाने को कहा तो मैंने इनकार कर दिया। मैंने कहा, मुझसे यूं भीख नहीं मांगी जाती। उसने बहुत कहा, लेकिन मैं नहीं गया। आखिर उसने मुझे पैसे दिए और होटल से खाना ले आया। चंद रोज के बाद वो जल्दी जल्दी में घर आया और कागज के पुर्जे पर कुछ लिखा, फिर तय करके पुर्जा मुझे दिया और दरवाजे में आकर मुझे कहने लगा, वो देखो, गली में जो औरत खड़ी है ना, ये रुका, उसके पास फेंक कर आगे निकल जाना। मैं कागज लेकर चल पड़ा। मालूम नहीं मास्टर देख रहा था या नहीं। मैंने रास्ते में रुका, खोल कर पढ़ा, लिखा था, आज रात दरवाजा खटखटाना। मैं सब समझता था। मैं वहीं से लौट आया और रुका मास्टर को देकर कहा कि मैं ऐसे रुके नहीं लेकर जाया करता। उसने मेरे मुंह पर जोर से थप्पड़ मारा कि मैंने रुका क्यों पढ़ा था, और यह भी कि मैंने उसका हुक्म क्यों नहीं माना। उसने मुझे ये सजा भी दी कि दूसरे रोज एक आना नहीं दिया। बोला,
जब तक मेरी सारी बातें नहीं मानोगे आना नहीं मिलेगा। लेकिन मैंने उसकी बातें मानने से इनकार कर दिया। अगली रात मैं गहरी नींद सोया हुआ था, मास्टर ने मुझे जगा दिया। हम दोनों एक कमरे में सोया करते थे। उसने मुझे दूसरे कमरे में सोने को कहा तो मैंने कहा कि अकेले डर लगता है। उसने मुझे घसीट घसीट कर दूसरे कमरे में धकेल दिया और मेरा बिस्तर वहां ला फेंका। मुझे मारा भी और धमकाया भी कि मैं चुपचाप सो जाऊं। उसने बाहर से चिटखनी चढ़ा दी। मैं रोने लगा। कुछ देर के बाद मास्टर के कमरे में किसी औरत के हंस हंस के बातें करने की आवाजें सुनाई दी। मेरी नींद उचाट हो चुकी थी। घंटा 2 घंटे के बाद मास्टर ने दरवाजा खोला और मुझे अपने कमरे में ले गया। देखा वो अकेला था, औरत जा चुकी थी। वो बगैर बीवी के रहता था। मेरी उम्र 12-13 बरस की थी। उसने मुझसे उल्टी सीधी बातें शुरू कर दी और ऐसा मुतालबा कर बैठा जो मैं जान के बदले में भी पूरा करने को तैयार नहीं था। उसने पैसों का लालच दिया, सिनेमा दिखाने का वादा किया। आखिर मार कुटाई पर उतर आया और उसने एक रात मुझे बहुत पीटा। एक आना मिलना तो बंद हो ही चुका था। अब वो मुझे जरा जरा सी बात पर मारने पीटने लगा। बगावत की जो चिंगारियां दब गई थीं वो फिर सुलग उठीं। मैंने उसके यहाँ भी चोरी की और आवारा लड़कों की मंडली में जा बैठा। एक रोज मास्टर ने चोरी करते पकड़ लिया और लगा पीटने। मैंने चीख चीख कर कहा कि ये मेरे अपने पैसे हैं जो तुम हमारे किराए से वसूल करते हो और मुझे नहीं देते। उसके पास इसका एक ही जवाब था, थप्पड़, घूंसे और लातें। उस रात उसने मुझे भूखा रखा। उसका इंतकाम मैंने इस तरह लिया कि उसका नया कंबल चुरा कर कबाड़ी के हाथ 6 रुपए में बेच दिया और सब दोस्तों को पिक्चर दिखाई।